अस्सलाम वालेकुम जी। आजकल सोशल मीडिया के ऊपर भी और मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर भी एक गुफ्तगू जारी है। गुज़िश्ता दिनों सिटी न्यूज़ नेटवर्क जो है, जो इस वक्त पंजाब के केयर टेकर चीफ मिनिस्टर जनाब मोहसिन नकवी साहब की मलकियत है। मुबैना तौर पे कहा जाता है कि एक केयर टेकर फेडरल मिनिस्टर साहब का भी इसमें शेयर है। ये सिटी 42 और 24 न्यूज़ जो है और सिटी 42 अखबार भी है, वो चलाते हैं। इनका एक सालाना रिचुअल है हर इलेक्शन से पहले और उसके बाद वो बुनियादी तौर पे अपने दफ्तर के अंदर बाकायदा एक इलेक्शन कराते हैं। ठीक है, मेरे ख्याल हर साल या 2 साल के बाद ये वो शुगल करते हैं और उसके अंदर तमाम मुलाजमीन को, जो सिटी 42 के मुलाजमीन हैं, उनको वोट डालने का हक दिया जाता है और वो वोट डालते हैं और उसके अंदर जो भी पार्टी जीतती है उसके वो नताइज का ऐलान करते हैं और तालियां बजाते हैं कि देखें जनाब हमारे दफ्तर में कितनी जमहूरियत है। तो ये एक सिंबॉलिक होता है, इसमें कोई वो नहीं है। अब जाहिर है कि ये जो सिटी 42 है ये अपना प्रोजेक्ट इमरान खान की वाइंडिंग अप से पहले तक तो एक यूथिया चैनल था। यानी 42 जो था, 42 नहीं 24 जो था, वो वाहिद चैनल था कि जहाँ पे पॉलिटिकल मिमिक्री का जो प्रोग्राम शुरू किया गया था, उसके अंदर पाकिस्तान की सियासी क़यादत को अदर देन इमरान खान बाकायदा गालियां बकी जाती थीं। चोर, डाकू, लुटेरे तक के जो अल्फाज पॉलिटिकल मिमिक्री के किसी प्रोग्राम में अगर इस्तेमाल हुए हैं तो वो नशर हुआ है इस टीवी चैनल से। तो उस वक्त ये टीवी चैनल बहुत अच्छा था। जब उनको अंदाज़ा हुआ कि सियासी डायनामिक्स बदल रहे हैं और प्रोजेक्ट इमरान खान की वाइंडिंग अप के इंतज़ामात शुरू कर दिए गए हैं, तो उन्होंने भी अपना किबला मोड़ लिया। ठीक है, ARY की तरह जाली इकबाल के शेर पढ़ने की बजाय उन्होंने कहा कि असली शेर पढ़ लेते हैं। तो खैर 24 के ऊपर हमारे बुज़ुर्ग हैं, सीनियर हैं, सजाद मीर साहब, जब वो मॉर्निंग शो करते थे तो हम उनके मॉर्निंग शो के अंदर तबसरा निगार के तौर पे जाया करते थे, हाज़िर हुआ करते थे। तो उसके बाद फिर जो है कभी वहाँ से किसी ने हमें आवाज़ नहीं दी, क्योंकि हम उनके मर्ज़ी का तबसरा नहीं किया करते थे। ता आन के अपनी पॉलिसी तब्दील करने का फ़ैसला हुआ तो अब दूसरी साइड के लोग लिए जाएं। अब मसला ये है कि प्रोजेक्ट इमरान खान के तहत लॉन्च करने जो कंटेंट जनरेट करना था, उसके लिए आपको शदीद किस्म के यूथिये भर्ती करने थे। शदीद किस्म के अंधाधुंध तासुब में डूबे हुए बदबूदार यूथिये आपने भर्ती करने थे। इस वक्त बेशतर टीवी चैनल्स के साथ यही ट्रेजेडी हो रही है कि भर्ती कर लिए हुए हैं यूथिये जो कि इमरान खान साहब को नौज़ बिल्ला मिन ज़ालिक कोई पैगंबर और वलीउल्लाह समझते हैं, और जब कभी उनकी नज़र डलवा दी जाए कि यार वो ज़रा उसका माजी और ये सारा कुछ, तो आगे से वो बड़ी हैरत के साथ और बड़ी तहम्मुल के साथ कहते हैं सर लेकिन लोग नहीं ना मानते। लोग नहीं मानते, लोगों की बात नहीं हो रही, आपके अंदर अपना तासुब है। ठीक है, अच्छा ये तासुब कैसे बोया गया है? ये तासुब ऐसे बोया गया है, मैं एक टीवी चैनल के अंदर आला ओहदे के ऊपर मुतमक्कन था, मुझे एक साहब टक्कर गए। उन्होंने कहा कि जनाब वो आपसे एक काम है। मैंने कहा कि बताइए। नहीं आप जो है ना वो बाहर ज़रा मिलेंगे। अच्छा जी। उन्होंने डिफेंस के अंदर कोई दूर दराज एक कोई था चाय खाना, वहाँ पे आने की दावत दी। जब हम गए उनसे मिलने के लिए तो हम 2 ही लोग थे, तीजा कोई नहीं थी। तो हम वहाँ पे एक टेबल पे बैठ गए और गपशप शुरू कर दी। और उन्होंने कहा कि देखिए इमरान खान साहब का लाहौर में जलसा होने जा रहा है। अच्छा जी, हो जी। हम उसके ऊपर, मेरा ख्याल था, मैं उस वक्त अखबार में कॉलम भी लिखता था, मैंने कहा मेरा ख्याल है ये कोई कॉलम शॉलम की डिमांड करेगा। तो मैंने उसे कहा कि जलसे पे कोई अगर आपने कोई लिखना लिखाना था तो ये आपने इतना तकल्लुफ़ क्यों किया? मैं इतनी दूर आया हूँ, आप मुझे वैसे हुक्म फरमा देते, मैं लिख देता।
جو بھی اس پہ مناسب ہوتا. کہتے نہیں وہ نہیں ہے, آپ کے ایک اور کام ہے. پھر وہ شروع ہوئے کہ آپ کب سے پڑھا رہے ہیں. میں نے کہا کہ میں 2000 سے 9/11 کے بعد میں نے مختلف تعلیمی اداروں کے اندر سرکاری اور نیم سرکاری میں پڑھانا شروع کر دیا تھا, اور یہ میرا ایک پارٹ ٹائم شغل رہا ہے. اس سے انکم تو نہیں ہوتی, لیکن چلیں. تو کب سے پڑھا رہے ہیں؟ میں نے کہا کہ میں اتنی دیر سے پڑھا رہا ہوں. اچھا, تو چینلز میں آپ کے اسٹوڈنٹ کی تعداد بھی اچھی ہوگی. میں نے کہا بالکل اچھی ہے. تو کہنے لگے کہ پھر آپ سے کام ہے. میں نے کہا حکم فرمائیں. یہ جلسہ جو ہے نا, یہ ہم نے کامیاب کروانا ہے میڈیا کے فرنٹ کے اوپر. میں نے کہا آپ کوئی ایڈورٹائزنگ کمپنی یا امیج بلڈنگ کمپنی ہائر کیجئے, وہ کروا لے گی. کہ نہیں وہ نہیں نا, ان کے ذریعے وہ اتنا مؤثر نہیں ہوتا, اور وہ سارا خود ہی کھا جاتے ہیں. کیا کھا جاتے ہیں؟ انہوں نے کہا بنیادی طور پہ نا بجٹ ہے اس کے لیے 80 لاکھ روپے کا. ٹھیک ہے, اچھا 80 لاکھ روپے کا بجٹ ہے تو کمپنی کوئی سستی نہیں مل رہی. نہیں, وہ کمپنی اپنی جگہ پہ کام کرے گی. آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ اس دن اس میڈیا کی لائیو کوریج کے اوپر جو لوگ متعین ہوں گے, میں آپ کو عرض کر رہا ہوں یہ تعصب کہاں سے جنریٹ ہوا ہے. لائیو لوگ جو متعین ہوں گے ان کو آپ نے جو ہے وہ کچھ چیزیں ڈسٹریبیوٹ کرنی ہیں. مثلاً تو انہوں نے کہا کہ اس زمانے میں شاید بلیک بیری ہوتا تھا, ایپل ابھی اتنا عام نہیں ہوا تھا یا اتنا ایڈوانس نہیں ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ وہ جو ہوں گے ان کو حصہ بقدر جسہ کو بلیک بیری تقسیم کر دیے جائیں. کچھ کی اور کوئی ضروریات ہوتی ہیں, کسی کو موٹر سائیکل لے کے دے دیا جائے, کسی کو کچھ کر دیا جائے, کسی کو کچھ کر دیا جائے, رپورٹرز کو بھی آپ. میں نے کہا یار اس نیک کام کے لیے آپ کی نظر میرے اوپر کیوں پڑی؟ لگا نہیں, وہاں پہ جو لوگ ہیں نا وہ بعض اوقات رزسٹ کرتے ہیں آپس, وہ نہیں لیتے اور گالیاں بکتے ہیں. اگر کمپنی دینے کی کوشش کرتی ہے تو وہ کمپنی کو بھی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. میں نے کہا یار آپ مالک کے ساتھ موکلیں. انہیں مالک بہت زیادہ پیسے مانگتا ہے, مطلب مالک جو ہے نا وہ پھر 10-12 کروڑ مانگ لیتا ہے. تو ہم اب اتنے چینلز کو کیسے دے سکتے ہیں؟ تو ہم نے یہ اسٹریٹجی کرافٹ کی ہے کہ جو اس دن اس کوریج کی ڈیوٹی پہ ہوں ان کو نا کسی طریقے سے ہم ابلائز کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بلیک بیری سے لے کے موٹر سائیکل تک جو جس کی ڈیمانڈ ہو اس کو دے دی جائے. میرے لیے یہ, میں نے کہا یار آپ نے یہ تصور کیسے کیا کہ جن کو میں کلاس روم میں کھڑے ہو کے ایمانداری کا درس دیتا رہا ہوں, یا اقبال کا یہ شعر پڑھتا رہا ہوں کہ خود ہی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر, میں انہیں ون فائن مارننگ بلاؤں گا اپنے دفتر میں اور انہیں کہوں گا بیٹا یہ رکھ لو, اور تم نے کل جو عمران خان کو مہاتما ثابت کرنے پہ لگانا ہے. خیر ان کے ساتھ ہلکی سی تلخی بھی ہو گئی اور تعلقات بھی پھر ویسے نہیں رہے دوبارہ. لیکن یہ ہے کہ یہ اچھا, پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ 80 لاکھ صرف نہیں ہوں گے, اگر آپ بجٹ اس سے زیادہ بڑھوانا چاہیں گے تو یہ کروڑوں میں بھی جا سکتا ہے کام. مطلب کہ میں نے کہا کہ میں پہلے پوری تفصیلات دی. میں نے کہا کتنے کروڑوں تک؟ انہوں نے کہا بس سنگل ڈیجٹ میں رہنا چاہیے, 10 کروڑ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, تو میں نے اس سے پوچھا, میں نے کہا ویسے اتنے پیسے لگانے کی ضرورت کیا ہے؟ کہتا وہ ٹی وی چینل 10-10 کروڑ فی کوریج مانگتے ہیں. تو اس ملک کے اندر جو ہے وہ 20 ٹی وی چینل ہیں, 25 ٹی وی چینل ہیں, 30 ٹی وی چینل ہیں, تو ہم 3 ارب روپیہ تو دینے سے رہے نا. تو اب جس کو ڈائریکٹر نیوز کو بلیک بیری ملا ہے وہ تو پھر ٹھیک ہے نا, سمجھ گئے نا. آؤ, تو یہ بنیادی طور پہ بات جو ہے میں نے کہا کہ ویسے ہی ریکارڈ پہ لے آنی چاہیے. سٹی 42 کے اندر ظاہر ہے کہ وہ اس وقت عمران آئز تھا اور اس کے اندر سارے وہ لوگ تھے, اور یہ سٹی 42 تک محدود نہیں ہے. یہ مطلب 2010 کے بعد لانچ ہونے والے ہر ٹی وی چینل کی اسٹریٹجی یا ٹریجڈی ہے. اور انہوں نے پھر اپنے آپ کو گیرا پیسے کیا کہ یار دیکھیے اگلے 10 سال یہ پروجیکٹ چلنا ہے, اور 10 سے 20 سال بھی ہو سکتے ہیں, اور ہمیں عمرانڈو کانٹینٹ جنریٹ کر کے تو آگے لوگوں تک پہنچانا ہے. تو ہمیں عمرانڈوز چاہیے, ٹھیک ہے نا, جو اس سے
हिचर विचर करे, थोड़ा सा भी इधर उधर हो, उसे कंटेंट जनरेशन से निकाल दें, उसे किसी नुक्कड़ में लगा दे या वैसे ही अदारे से फारग कर दे। तो फिर बहुत सारे लोग फारग हो गए, ख़ास तौर पे जो फ्रंट पे बैठ के, जो स्क्रीन पे बैठ के। अब देखिए इस वक्त एक दो साल हमारे जैसों की एक्सेप्शन छोड़ के, हम टीवी पे तो नहीं रहे ना, लेकिन जो रहे, जो आजकल इमरान अहमद खान न्याजी साहब के खिलाफ नंगी तलवार बने हुए हैं, ज़रा इमरान दौर के अंदर तो देखें वो क्या कर रहे थे। ठीक है ना, इमरान खान की सपोर्ट के अंदर स्टोरियाँ ब्रेक कर रहे थे जो कि इमरान खान के बयानिए को सपोर्ट करती थी। इमरान खान के क्या, एस्टेब्लिशमेंट के बयानिए को, उस वक्त के बयानिए को सपोर्ट करती थी। ठीक है ना, जो आज बड़े बड़े एंटी इमरानडू बने हुए हैं, इमरान खान के ऊपर वो नंगी तलवार बन के गिरते हैं, वो उस वक्त क्या कर रहे थे? वो उस वक्त इमरान खान के आगे बाजा बता रहे थे बंदरों की तरह। तो ये अब टीवी चैनल के अंदर टॉप टू लेके बॉटम तक, और ख़ास तौर पे ये 2010, 8, 9, 10, जब 8 के बाद प्रोजेक्ट इमरान खान लॉन्च होता है और या 5th जनरेशन हाइब्रिड वॉर लॉन्च होती है, तो उसके बाद क्या कर रहे थे? तो वही तबसरा निगार जो हैं वो आजकल आपको और मुझे ये बताते हुए पाए जा रहे हैं कि अगर इलेक्शन के, ये देखें ना, निकल आया इमरान खान जीत गया 84% अक्सरियत के साथ। ये 84% 85% से कम नहीं मान रहे, क्योंकि इनका मफाद भी वाबस्ता है, और ये पिछले 12 से 15 साल के दरमियान इन्होंने अपने आप को गियर अप भी ऐसे ही कर लिया हुआ है, क्योंकि इनके ख्याल में ये प्रोजेक्ट तो तमाम उम्र चलना था, वो नहीं चला। जिन्होंने प्रोजेक्ट लॉन्च किया था उन्होंने ही वाइंड अप कर दिया, लेकिन ये नई उभरने वाली हकीकतों को नहीं मान रहे। लिहाजा इस वक्त टीवी चैनल्स के ऊपर वो तमाम शराबे काबज है जो कि इमरान अहमद खान न्याजी को महात्मा मानते हैं। तो फिर इस तरह के नताज आते हैं। तो मैंने अर्ज किया, अब वो आर्गूमेंट बिल्डअप करते हैं कि देखें अगर इमरान खान ने जीता तो इसका मतलब इलेक्शन रिग होने जा रहा है, यानी कि नवाज शरीफ जो है वो एस्टेब्लिशमेंट का इस वक्त कैंडिडेट है। मैंने अर्ज किया, मैंने कहा एस्टेब्लिशमेंट के कैंडिडेट आज की तारीख तक कोई इलेक्शन जीत नहीं पाए। इलेक्शन के अंदर सबसे पहला मोहरा जो था एस्टेब्लिशमेंट का वो जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब थे। 70 के इलेक्शन के अंदर वो उस वक्त के इमरान खान थे, और दूसरी साइड के ऊपर जो थी वो अपोजिशन थी मुजीबुर रहमान साहब की शक्ल के अंदर, और मुजीबुर रहमान साहब ने भुट्टो साहब से डबल से भी ज्यादा सीटें जीती थी। भुट्टो साहब के पास 80 सीटें थी कौमी असम्बली की, उसके पास 164 थी। तो वो 2/3 अक्सरियत से हारा था जुल्फ़िकार अली भुट्टो, एस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा था उस वक्त। ठीक है, अब तकलीफ तो बहुत होगी मेरे कुछ दोस्तों को, लेकिन ये रियलिटी है यार, ये हकीकत है। अब आगे आ जाएं, ठीक है, आगे तशरीफ ले आए। ज़ियाउल हक साहब ने गैर जमाती इलेक्शन करवा के उनमें से मुस्लिम लीग बरामद की। जुनेजो साहब जो थे, उनके इलेक्शन से पहले जब कौमी असम्बली के स्पीकर का इलेक्शन होने लगा तो ज़ियाउल हक हार गया, और ज़ियाउल हक के मुखालिफ जो कैंडिडेट खड़ा हुआ किया गया था फखर इमाम, वो जीत गया यार। ठीक है ना, उत्थे फिर तरथली पै गई पूरा। उस वक्त का जो कर्नल वसीम होगा उसने मैनेज करके तो कोई 1-2 वोटों की अक्सरियत से, बल्कि मेरे ख्याल सिंगल डिजिट वोट थे जिनकी अक्सरियत के साथ वो जुनेजो साहब को कामयाब करवाया गया। सिंध का कार्ड खेला गया, सिंध तासुब का कार्ड खेला गया कि हमारा एक सिंधी प्राइम मिनिस्टर बनने जा रहा है, तो वो कार्ड खेला गया और फिर जाके जुनेजो साहब मुंतखब हुए। अगर इस पे भी दिल नहीं मानता, आगे आ जाए। मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर बलूचिस्तान की महरूमियों का सारा कार्ड खेल के जमाली साहब को प्राइम मिनिस्टर बनवाया गया 1 वोट की अक्सरियत से, और वो भी अगर जनाबे फजलुर रहमान साहब असूलों पे खड़े रहते तो वो भी मुंतखब नहीं होता था। तो जमाली साहब जो थे वो 1 वोट की अक्सरियत से प्राइम मिनिस्टर बनाए गए। अच्छा, उसके बाद आगे आ जाइए इमरान अहमद खान न्याजी साहब। इमरान अहमद खान न्याजी साहब के पास सादा अक्सरियत नहीं थी, ठीक है ना, और फिर हेलीकॉप्टर चलाए गए, फिर जहाज चलाए गए, और फिर उनको प्राइम मिनिस्टर मुंतखब करवाया गया। यार ये हमारी तारीख के तमाम वाकयात आप बड़ी उसके साथ नजरअंदाज कर देंगे। ठीक है, अगर इन 5 इंसिडेंट को ले लें तो 97 के इलेक्शन वाला आपका इल्जाम जो है वो गलत साबित हो जाता है कि एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी के साथ। एस्टेब्लिशमेंट की मर्जी हो सकता है हो,
سپورٹ نہیں تھی، اسی لیے نواز شریف 2/3 اکثریت سے جیت گیا تھا، ٹھیک ہے نا؟ نواز شریف 2/3 اکثریت سے جیتا تھا کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اس کی سپورٹ نہیں کر رہی تھی، اگر کر رہی ہوتی تو وہ قطعاً نہیں جیتتا۔ تو ان نتائج کے اندر چونکہ آپ کو اپنی موت نظر آ رہی، پولیٹیکل ڈائنامکس یہ انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ عمران احمد خان نیازی کا آئندہ الیکشن کے اندر صفایا ہونے جا رہا ہے، تو یہ جو عمرانڈوائز ہیں، یہ جو عمرانڈوز ہیں، وہ ابھی سے اس کے لیے ذہن سازی کر رہے ہیں۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے گا، الیکشن کے نتائج کے خلاف پچھلی دفعہ مہم اس لیے چلی تھی کہ پروجیکٹ عمران خان لانچ ہو چکا تھا اور 5ویں پشت کی دوغلی ابلاغی جنگ کے ذریعے آپ نے ایک غدر مچا دیا ہوا تھا میڈیا کے ذریعے۔ اب تو وہ سپریم کورٹ کے ریکارڈ پہ بھی آ گیا کہ آپ ٹی وی چینل ISI کا پلان تھا اور لوگوں کی آرم ٹوسٹنگ کر کے اس سے کے ذریعے اس کے لیے پیسے لیے جاتے تھے، ٹھیک ہے نا؟ ٹاپ سٹی کے مالک کو کہا گیا کہ اس کو فائنانس کرو، اسی لیے آپ ٹی وی چینل کے اندر کیش میں تنخواہیں دی جاتی تھیں، بول ٹی وی چینل کے اندر کیش میں تنخواہیں دی جاتی تھیں، اس کے اندر نہیں دی جاتی تھی، بینک اکاؤنٹس کے اندر حساب دینا پڑتا۔ وہ جو کروڑ تنخواہیں لگائی تھی نا بول نے اور آپ نے، وہ ساری کی ساری تنخواہیں جو تھیں وہ کیش کی شکل میں آتی تھی، تو کیش اس طرح کی پارٹیوں سے نکلوایا جاتا تھا، اس طرح کی کاؤز کو ملک کیا جاتا تھا، ٹھیک ہے؟ وہ اس 2014 میں جو غدر مچ چکا ہوا تھا میڈیا کے اندر، اس کے بعد جو ہے اس کے باوجود بھی 2/3 اکثریت کیا، سادہ اکثریت بھی نہیں آئی عمران خان صاحب کی۔ یہ بات اپنی جگہ کے اوپر ریکارڈ پہ رہنی چاہیے۔ اس لیے ہاں، تو پروجیکٹ لانچ ہو چکا ہوا تھا۔ جب عمران خان صاحب جو تھے مطلب کہ ان کے لیے وہ پروجیکٹ 5th جنریشن ہائیبرڈ وار کا جو پروجیکٹ لانچ کیا تھا، اس کے نتیجے کے اندر جو تھا عمران خان کے خلاف بات کرنا اور اس وقت کی سٹنگ گورنمنٹ کے حق میں بات کرنا گویا موت کو دعوت دینے کے مترادف تھا۔ لوگوں کے بازو ٹوٹے، جانیں گئیں، ٹانگیں توڑی گئیں، نوکریاں گئیں۔ اب اتنی محنت کے ساتھ آپ نے یہ ساری کلینزنگ کی ہے، وہ لوگ نکل گئے، انہوں نے کوئی اور شعبے اڈاپٹ کر لیے، وہ ملک چھوڑ گئے جو کہ پروجیکٹ عمران خان کے مخالف تھے۔ اب اتنی محنت کے ساتھ کر کے آپ نے جو نمونے ہمارے سامنے رکھے ہیں وہ تو یہ ہیں۔ تو بھائی جان یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ اس وقت کوئی فیض، کوئی ظہیر الاسلام آجڑی، کوئی پاشا جو ہے وہ 124 دن کا دھرنا دلوانے کے لیے دستیاب نہیں ہے۔ اگر آپ اس پہ کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں میرے عمرانڈوز بھائیوں کہ جناب الیکشن کوئی تسلیم نہیں کرے گا، پھر کیا ہوگا؟ مظاہرے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اچھا جی مظاہرے ہوں گے، تو جنہوں نے فنانس کرنا ہوتے اپنی جگہ تے ہے ہی نہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ اب جو مظاہرہ کرنے آئے گا وہ اس کے پیچھے اس کے کانوں میں آوازیں آئیں گی کی بلا لالے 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 لال کے آوازوں کے اندر کوئی نہیں مظاہرہ کرے گا۔ یہ میری بات لکھ کے رکھ لیں۔ آپ نے ان الیکشن کو ڈاؤٹ فل بنانا ہے، بنائیں، لیکن ظہیر آجڑی صاحب چلے گئے، پاشا صاحب ریٹائر ہو گئے، فیض حمید اسٹریٹجک ایسٹ بن کے محفوظ کر لیا گیا۔ اب مظاہروں کے لیے سپانسرشپ دستیاب نہیں ہوگی، اور وہ مسخرہ جو ریاست بچاؤ سیاست نہ بچاؤ کا نعرہ لگا کے آتا تھا، اس کو واپسی کی ٹکٹ بھی دینے کے لیے کوئی دستیاب نہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔